अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज सहाबा की ज़िंदगी से कुछ ऐसी बातें आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ जो आजकल बहुत ज़्यादा राइज हैं। वो है अपने बड़ों को बुरा भला कहना। हर आदमी ये हिम्मत करता है, कोशिश करता है और अपने आप को बड़ा समझता है कि मैंने फलां बहुत बड़े बुज़ुर्ग को बुरा भला कह दिया, फलां आलिम को गालियां दे दी। ये लोगों की एक आदत है और अपनी शान समझते हैं कि मैं इतने बड़े आदमी को गाली भी दे सकता हूं। तो सुनिए कि एक साहिब ने एक बुजुर्ग को बुरा भला कहा। दुनिया में कौन है जिसे सब अच्छा कहते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बाज बुजुर्ग हस्तियों से बदतमीजी और गुस्ताखी से पेश आते हैं और बुजुर्ग खामोश हो जाते हैं। सूरह फुरकान में कुरान मजीद में हुक्म है कि जाहिल अगर बदतमीजी करें तो सलाम करके उनके पास से गुजर जाओ और अपने गुस्से पर काबू रखो। किताबों में लिखा है कि गुस्से को काबू में रखना बहुत बहादुरी की बात है, लेकिन एक मकाम उससे भी ऊंचा और ऊंचा है। गालियां खाकर बदमजा ना होना, गालियां खाकर गुस्से में ना आना, ये उससे भी ऊंचा मकाम है। आप सोचें कि यह भी वही बात है कि आदमी सुने और सुनकर आदमी खामोश हो जाए। गुस्से को थामे रहना बहुत बड़ी बात, गुस्सा पैदा न होने देना और बात है। फिर वो बड़ा मकाम आता है कि आदमी दूसरे को के कसूर को माफ ही नहीं करता बल्कि उस पर एहसान भी करता है। एक चीज ये है कि आदमी गुस्सा करना चाहे फिर भी काबू में रख ले, ये बड़ी बात है। उससे बड़ी बात वो है कि सामने वाला हमें गालियां दे रहा हो और मुझे गुस्सा आ रहा हो, सामने वाले की गालियों से बिल्कुल बुरा ना मानना, जैसे कोई असर ही नहीं हुआ। और तीसरी चीज, गालियां देने वाले को सिर्फ ये नहीं कि माफ करे बल्कि उस पर एहसान भी करे। इमाम आदम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का मशहूर वाकया है कि आपको किसी ने गालियां दी, रास्ते में बुरा भला कहा कि आप ऐसे हैं वैसे हैं। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह घर में गए, अपने खादिम को बुलाया, एक बड़ा शीन मंगाया, उसमें खजूरें भरकर खादिम से कहा कि फला आदमी को दे दो। जब ये खादिम गया उसको दिया तो वो हैरान हो गया, मैंने तो उनको गालियां दी, बदले में उन्होंने खजूर दिया मुझे। अब वो जिंदगी भर गालियां देना उसने छोड़ दिया। तो ये एक बीमारी है जो हर आदमी के दिल में, हर मजबूर परेशान हाल आदमी के अंदर ये पैदा होता है कि वो बड़ों को गालियां दे। जिस आदमी के पास माल की मोहताजगी है या इल्म की कमी है, ओहदे की कमी है, इज्जत की कमी है, शोहरत की कमी है, वो शोहरत को बढ़ाने, इल्म को बढ़ाने, माल को बढ़ाने के बजाय दूसरे आदमियों को गालियां देने लगता है और उससे उसके दिल को ठंडक पहुंचाता है। हालांकि ये गलत। किताबों में लिखा है कि वो ताबईन में से थे, सहाबा के जमाने में पैदा होने वाले एक बुजुर्ग थे कि जिनको गालियां कोई आदमी दे रहा था और वो खामोश थे। इब्ने शिहाब ज़ोहरी कहते हैं कि मदीने में उनसे ज्यादा अफजल मैंने किसी को नहीं पाया। मुराद थी इल्म और अमल, दोनों में वो मुमताज थे। इमाम नबवी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि उनकी बुजुर्गी पर सबका इत्तेफाक है। उनकी तरबियत हजरत हसन, हजरत हुसैन ने की। हजरत आयशा, हजरत उम्मे सलमा, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम सहाबी हजरत अबू राफे ने भी उनकी तरबियत में हिस्सा लिया। एक दिन उन बुजुर्ग की खिदमत में एक शख्स ने पहुंचकर कहा कि फलां आदमी आपको जानते हैं? फरमाया हाँ। कहा गया वो फलां आदमी आपके लिए जुबान से नामुनासिब अल्फाज निकालते हैं, गालियां देते हैं। पूछा कि गालियां देते हैं? कहा गया कि हाँ। फरमाया कि चलो उसके पास चलते हैं। दोनों मिलकर चले, कहने वाला और बुजुर्ग दोनों मिलकर चलते हैं। जिस शख्स ने ये बात कही थी फला आदमी को गालियां देता है, वो भी रास्ते पर सोचता रहा कि जोर की लड़ाई होगी, लेकिन जब गालियां देने वाले के पास पहुंचे तो उसने जो कुछ देखा वो हैरत में मुब्तला हो गया। किताबों में लिखा है कि ये बुजुर्ग जब गालियां देने वाले के पास पहुंचते हैं तो आपने फरमाया, बुजुर्ग ने फरमाया कि तुमने जो कुछ
میرے بارے میں کہا ہے، اگر وہ صحیح ہے تو خدا میری مغفرت فرمائے، اگر جھوٹ ہے تو خدا تمہاری مغفرت فرمائے۔ یہ کہا اور وہاں سے لوٹ گئے۔ ایک بار مسجد سے نکلے تو ایک شخص آپ کے ساتھ ہو گیا، نہ جانے کون تھا، آپ کو دیکھ کر گالیاں دینے لگا۔ آپ کے محبت کرنے والے بھی وہاں تھے، فوراً اس شخص کی طرف دوڑے کہ اس کا منہ بند کرے۔ آپ نے پکار کر کہا کہ رک جاؤ، وہ لوگ رک گئے۔ تو خود اس گالیاں دینے والے کے پاس گئے اور فرمایا کہ میاں، میری بہت سی کمزوریاں، بہت سی برائیاں تو چھپی ہوئی ہیں، یہ تو تمہیں معلوم ہی نہیں ہے۔ جو کچھ تم کہہ رہے ہو اس سے کہیں زیادہ میں برا ہوں۔ جتنی برائیاں تم میری جانتے ہو اس سے کہیں زیادہ برا ہوں میں۔ اس لیے جو کچھ تم کہتے ہو کہتے رہو، مگر کبھی کسی چیز کی تمہیں ضرورت پڑ جائے تو مجھے بتا دینا، تمہاری مدد کر کے مجھے خوشی ہوگی۔ اب وہ شخص ڈھیر ہو گیا، ایسے جیسے کئی مٹکوں پانی اس پر ڈال دیا گیا، ٹھنڈا ہو گیا۔ بدبخت اور کیا ہی کر سکتا تھا۔ حضرت نے دیکھا کہ میرا مخالف شرمندہ ہو رہا ہے تو وہ بھی ان سے برداشت نہیں ہوا۔ اللہ والے اسی کو کہتے ہیں۔ اپنا قیمتی کرتا اتارا، اسے دے دیا، اور 1000 درہم سے بھی بڑھ کر رقم اسے دیا۔ علامہ ابن جوزی نے لکھا ہے کہ بے اختیار اس گالیاں دینے والے کی زبان سے نکلا کہ بے شک آپ خاندان نبوی کے فرد ہیں، رسول اللہ کے خاندان کے آدمی ہیں۔ یقیناً یہ جو بزرگ ہیں جن کا واقعہ اب تک میں نے آپ کو بتایا، وہ تھے رسول اللہ کے خاندان کے ایک فرد، امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ۔ اللہ والوں کی ایک شان ہوتی ہے، نہ وہ کسی کو ذلیل کرتے ہیں، اور کوئی ان کو ذلیل کرے تو اسے پھل دیتے ہیں، گالیاں نہیں دیتے، بدلہ نہیں لیتے، دل میں کینہ کپٹ نہیں رکھتے، سیدھی سادی زندگی گزارتے ہیں۔ امیروں سے امیروں، کروڑ پتیوں، ارب پتیوں کے پاس بھی وہ جاتے ہیں تو ان کا دل مال کی محبت سے، مال کی حرص سے خالی ہوتا ہے۔ بے شک تاریخ شاہد ہے کہ اللہ کے نبی نے اپنی ذات کے لیے کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا، کبھی آپ کا برا چاہنے والوں سے آپ نے برا سلوک نہیں کیا، بلکہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، کہ جو برا سلوک ہو جانے کے بعد جو معاف کر دے، اچھا سلوک کرے، اچھا برتاؤ کرے، تو اس کا ثواب اللہ کے ذمے ہے۔ تو میرے دوستو، آج کل جو چیزیں عام ہو رہی ہیں کہ بڑوں کو گالیاں دینا، برا بلا کہنا، علماء سے بدسلوکی کرنا، اللہ والوں کے ساتھ گستاخی کرنا، اور جو لوگ اللہ والوں کے خاندان میں سے ہیں ان کے ساتھ بدسلوکی کرنا، یہ انہی گالیاں دینے والوں کی تباہی ہے اور کچھ نہیں ہوگا۔ ایسے کتنے لوگ آئے دنیا میں جو اللہ والوں کو گالیاں دیتے ہیں، علماء سے بدسلوکی کرتے ہیں، علماء کی عیب جوئی کرتے ہیں، ان کو اچھالتے ہیں۔ اس سے اگر ان کو خوشی ملتی ہے تو شیطان ہے جو ان کو سکھا رہا ہے کہ یہ کام کرو، یہ کام کرو، گالیاں دو، بدتمیزی سے بات کرو، علماء کے ساتھ بدسلوکی کرو۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ان تمام چیزوں سے حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔